बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 अगस्त 2020 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से आगाह रहना चाहते हैं तो वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस करें ताकि आप तक बर वक्त खबरें पहुँच सकें। खबर शामिल करेंगे। आज सबसे पहली सऊदी अरब में आज हफ्ता 29 अगस्त को कोरोना के योमिया केसेस में रिकॉर्ड कमी हुई है। हालिया दिनों में पहली मरतबा 1000 से कम नए केसेस सामने आए हैं। वजारत सेहत ने जो अदादो शुमार जारी किए उसके मुताबिक 987 नए मरीजों की तस्दीक हुई है। मुतासरीन की तादाद बढ़कर 3,13,911 तक पहुँच गई। सबक न्यूज़ के वजारत सेहत की जानिब से जारी अदादो शुमार के हवाले से पिछले 24 घंटे में 1038 अफराद सेहतयाब हुए। अब तक 2,88,441 अफराद इस मर्ज से शफायाब हो चुके हैं। वजारत सेहत का कहना है गुज़श्ता रोज़ 27 अफराद इस मर्ज से हलाक हुए। अमवात की मजमूई तादाद 3,840 हो गई है। ऑस्ट्रेलिया सऊदी शहरी के लिए तमगा शुजात। ऑस्ट्रेलिया में सऊदी स्कॉलर ने 50 साल शहरी को डूबने से बचाकर सऊदी अरब का नाम रोशन किया। ऑस्ट्रेलिया के गवर्नर जनरल ने अल कसीम यूनिवर्सिटी के स्कॉलर अहमद अल महीद को तमगा शुजात से नवाजा और खिदमात का एतराफ़ किया। अल महीद पहले गैर मुल्की हैं जिन्हें ऑस्ट्रेलिया में तमगा शुजात मिला। अल अरेबिया नेट के मुताबिक अहमद ने बताया कि एक दिन अपने दोस्तों के हमरा डॉकलैंड दरिया की सैर के लिए गया हुआ था। अचानक किसी ने मदद के लिए पुकारा। फौरी तौर पर दरिया में डूबते शख्स पर नज़र पड़ी। उन्होंने फ़ौरन ही छलांग लगा दी और डूबते हुए शख्स को खींचकर दरिया के किनारे ले आया। SOPs की खिलाफ वर्जी पर 200 दुकानें सील कर दी गई। सऊदी अरब में तिब्बुक म्यूनसिपलिटी ने SOPs की खिलाफ वर्जी पर 200 से ज़्यादा दुकानें जो हैं वो सील कर दी। म्यूनसिपलिटी के इंस्पेक्टर्स ने छापा माहम जो है के दौरान खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की थी। आदल वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपलिटी के इंस्पेक्टर्स ने गुज़श्ता 5 रोज़ के दौरान 1549 छापे मारे। म्यूनसिपलिटी ने 388 तजारती इदारों को वार्निंग भी जारी की है। अगली खबर शामिल करेंगे। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का अहलिया के हमरा उम्रा पर जाने का इम्कान। वज़ीर आज़म की सऊदी हुक्मरानों से मुलाकातें भी मुतवक्के। चीन, ईरान और तुर्की के साथ ताल्लुकात के बारे में एतमाद में लेंगे। खबर शामिल करेंगे इकामा तजदीद और आपके सवालात जवाबात के बारे में। आप सब जानते हैं कि सऊदी अरब में नाफिज लॉकडाउन के बाद हालात मामूल पर आ रहे हैं। क़ारीन सामीन अपनी मुश्किलात और मसाइल के हवाले से मज़ीद सवालात भेज रहे हैं। मोहम्मद इब्राहिम पूछते हैं, मेरे इकामे की 3 माह के लिए तोसी हो गई थी मगर खरूज यानी छुट्टी नहीं बड़ी। जवाज़ात वाले कहते हैं तोसी हो गई, अगर नहीं हो गई तो क्या मैं सऊदी अरब आ सकूँगा? कोरोना वायरस की वजह से सऊदी अरब जो छुट्टी से गए हुए हैं लोग, उनके खरूज की मुद्दत में तोसी की गई थी। जब आपके इकामे की मुद्दत में इजाफा कर दिया गया है तो ऑटोमेटिक तरीके से खरूज भी जो है तोसी हो गई होगी। आप अपने कफ़ील से कहें कि वो अबशर या मुकीम अकाउंट पर चेक करके आपको इतला करे। अगर सिस्टम में तोसी नहीं हुई तो कफ़ील अबशर अकाउंट के ज़रिए आपका मामला जवाज़ात के गोशगुजार कर सकता है। इसके लिए जवाज़ात के अबशर सिस्टम पर मौजूद खसूसी सहूलत रसाइल और तलबात में जाकर आपके खरूज के तोसी के ऑप्शन को इस्तेमाल करते हुए दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। जहाँ तक सऊदी अरब वापस आने का सवाल है कि याद रहे कि जब तक बैनुल अक़वामी परवाज़ें बहाल नहीं हो जाती उस वक़्त तक कुछ कहना क़बल वक्त होगा, क्योंकि आप ही नहीं मुख्तलिफ ममालिक से बेशुमार गैर मुल्की खरूज पर गए हुए हैं। हुकूमत वक्तन फ़वक्तन हालात का जायज़ा लेने के बाद रियायत का ऐलान करती है। इमरान शफी का सवाल है कि मुझे सऊदी अरब आए हुए 5 साल हो गए हैं। कफ़ील के मुअस्ससा पर कानूनी तरीके से ही काम कर रहा हूँ मगर कफ़ील ने 2 साल से इकामा तजदीद नहीं करवाया। क्या मेरा खरूज नहाई लग सकता है? सऊदी अरब में कानूनी तौर पर मुकीम होने के साथ साथ इकामा वैलिड होना चाहिए आपका जो है फ़ाइनल एग्ज़िट के लिए, और सबसे पहले इकामा रिन्यू करवाना कफ़ील का काम होता है। इस हवाले से वो इसका ज़िम्मेदार होता है। इकामे की तजदीद में तख़ीर पर 500 रियाल का जुर्माना अदा करना होगा, जिसकी अदायगी के बाद ही इकामा तजदीद हो सकेगा। जहाँ तक इकामा तजदीद के बगैर खरूज नहाई लगने का सवाल है तो महकमा पासपोर्ट के मुताबिक जब तक इकामा तजदीद नहीं होता खरूज नहाई नहीं लग सकता। नुमान अनवर ने सवाल किया है, मेरी फैमिली 180 दिन सऊदी अरब में रही जबकि वीज़ा 2 साल का है, क्या वीज़े की तजदीद बाहर जाए बगैर कराना मुमकिन है? कोरोना वायरस की वजह से बैनुल अक़वामी सफ़र पर आयद पाबंदी है, ख़ासकर बैरून मुल्क से मुसाफिरों की आमद के हवाले से ताहाल कोई अहकाम जारी नहीं हुए।
اس سلسلے میں گزشتہ دنوں حکومت کی جانب سے وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے بھی خصوصی رعایت جاری کرتے ہوئے 3 ماہ کی توسیع کی گئی تھی۔ تو آپ کا مسئلہ بھی اسی زمرے میں آتا ہے، کیونکہ سفری پابندیاں ہیں اور فلائٹس بحال نہیں ہوئی۔ عام حالات میں ملٹیپل وزٹ ویزے والوں کے لیے لازمی تھا کہ وہ مقررہ مدت یعنی 180 دن کے اندر ایگزٹ کریں، اس کے بعد دوسری انٹری دی جائے، مگر موجودہ حالات میں یہ ممکن نہیں ہو سکتا، تو آپ ابشر کے ذریعے یا جوازات وزٹ کر کے اس کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں کرونا کے وبا کے خطرات کم ہونے کے بعد ملک بھر میں تفریحی سرگرمیاں بتدریج بحال ہونا شروع ہو گئی۔ سعودی عرب میں آڈیو ویژول میڈیا اتھارٹی کے نمائندے منظر الذکیر نے عرب ٹی وی کو بتایا کہ سعودی عرب میں رواں سال کے آخر تک تمام سینما گھر 100% تک کھول دیے جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ جبیل اور الحسا کے گورنریوں میں سینما گھر کھولے گئے ہیں تاکہ سعودی عرب میں تفریحی سرگرمیوں کا بحالی کا عمل شروع کیا جا سکے۔ الحسا کا سینما کھولنے کے بعد بڑی تعداد میں شہریوں نے فلم سن آف آن لائن دیکھی۔ اس فلم میں سعودی نوجوان نسل کی کہانی سنائی گئی ہے، جس کی انٹرنیٹ کی آمد اس کی زندگی کا رخ بدل دیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ رواں سال کے آخر تک سعودی عرب بھر میں تمام سینما گھر کھول دیے جائیں گے۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ امریکہ سے تعلیم یافتہ خاتون نے موچی کی دکان کھول لی۔ امریکہ سے ماسٹرز کی ڈگری ہولڈر سعودی خاتون نے پرس اور جوتوں کی مرمت کا کام شروع کیا ہے۔ شیخہ البادی نے سعودی عرب میں اپنی نوعیت کا نیا پیشہ اختیار کیا ہے۔ پہلی سعودی خاتون ہیں جنہوں نے موچی کے پیشے کو آمدنی کا ذریعہ بنایا۔ الاخباریہ چینل سے گفتگو کرتے ہوئے سعودی خاتون نے نئے پیشے کے انتخاب کے حوالے سے بتایا کہ دراصل اس کے پیچھے ایک قصہ ہے۔ نیو یارک میں دیہی اور بلدیاتی امور میں ماسٹرز کی طالبہ تھی۔ ایک دن میرے جوتے کی ہیل ٹوٹ گئی۔ یہ جوتا مشہور دکان سے خریدا تھا اور مجھے بے حد پسند تھا۔ سرچ کر کے دیکھا تو پتہ چلا کہ اس کی مرمت ممکن ہے۔ شیخہ البادی نے بتایا کہ جب دکان سے اپنا جوتا لینے کے لیے گئی تو یہ دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی کہ وہ بالکل حقیقی شکل میں آ گیا تھا۔ مجھے پتہ چلا جوتوں اور اعلیٰ درجے کے پرس میں خرابی کی مرمت اچھے سے ہو جاتی ہے۔ بعض خواتین ان کو کچرا سمجھ کر پھینک دیتی ہیں۔ سعودی عرب واپس آنے کے بعد میں نے یہ کام شروع کر دیا، کیونکہ میرے علم کے مطابق مجھ سے پہلے کبھی کسی نے یہ کام نہیں کیا تھا۔ سعودی خاتون کا کہنا تھا کہ جوتے اور پرس بار بار استعمال کرنے اور دھوپ لگنے کی وجہ سے اپنی چمک کھو دیتے ہیں۔ ان کی ترمیم اور تجدید سے ان کی اصل رنگت بحال ہو جاتی ہے۔ البادی نے اسکالرشپ پر بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے والے سعودی طلباء و طالبات کو مشورہ دیا کہ وہ وہاں صرف ڈگری کے حصول میں نہ پڑھیں، بلکہ ڈگری کے ساتھ نئے نئے تصورات لے کر آئیں۔ کوئی ہنر، کوئی کاروبار سیکھ کر آئیں جس سے وہ اپنے معاشرے میں شروع کر سکیں اور اس سے ملک عزیز کو فائدہ ہو۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ مدینہ اور نجران میں گرد و غبار کا طوفان۔ محکمہ موسمیات نے توقع ظاہر کی ہے کہ مدینہ منورہ اور کرب و جوار کے دیگر علاقوں میں آج موسم گرد آلود رہے گا۔ دن بھر تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ سعودی خبرسا ایجنسی ایس پی اے کے مطابق محکمہ موسمیات کے حوالے سے کہا کہ مدینہ منورہ، الحناکیہ، العلا اور المہد کمشنریوں میں آج شام تک موسم گرد آلود رہے گا، جس کی وجہ سے شاہراہوں پر سفر کرنے والے خصوصی احتیاطی تدابیر اختیار کریں تاکہ کسی قسم کی مشکلات میں مبتلا نہ ہوں۔ دوسری جانب محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ نجران ریجن میں بھی موسم گرد آلود رہے گا۔ تیز ہوائیں چلنے کا بھی امکان ہے، جن کا سلسلہ شام 7 بجے تک جاری رہے گا۔ شہری دفاع نے اس حوالے سے لوگوں کو وارننگ دی ہے کہ وہ شاہراہوں پر نکلتے وقت خصوصی احتیاطی تدابیر اختیار کریں، جبکہ معمر افراد اور سانس کے مریضوں کو چاہیے کہ وہ موسم بہتر ہونے تک گھروں سے نہ نکلیں۔ یہ تھا آج کا ہمارا شام کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا، کیونکہ اس میں آپ کو ملیں گی آپ کی اسپیشل فلائٹس، انٹرنیشنل فلائٹس، اس کے علاوہ جوازات، اقامات، چھٹی اور وہ تمام اہم خبریں جو آپ کے لیے جاننا بے حد ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔